बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अशफाक कादरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। नाजरीन, ख़बर ये है कि खुफिया वालों की एक रिपोर्ट है जिसमें मियाँ साहब जो हैं वो पहले नंबर पर हैं। वो रिपोर्ट क्या है इस पर मैं आपसे अभी बात करूँगा, लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन जो है वो ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो जो है वो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। जी नाजरीन, तो इलेक्शन का दौरा है और मियाँ नवाज शरीफ जो हैं उनके साथ दो बड़े अहम लोगों ने जो है वो मुलाकात की है और फाइनली मियाँ नवाज शरीफ को इस बात पर कन्विंस कर लिया है कि मियाँ साहब कुछ करना पैना है, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, घर बह के काम नहीं जे चलना। और अगर आप घर बैठ कर काम चलाने की कोशिश करेंगे तो हालात जो है वो ख़राब हो सकते हैं। लिहाजा फिर ये तय हो रहे हैं कि लाहौर के अंदर एक रैली निकाली जाएगी। नून वाले जो हैं वो रैली निकालेंगे। तो मियाँ साहब जो हैं वो हाफिज़ाबाद गए और वहाँ पर भी तकरीर उन्होंने की और तकरीर के दरमियान यूँ लगता है जैसे जो है वो तकरीर अधूरी छोड़ दी और फिर अचानक से मरीम नवाज़ को जो है वो माइक दे दिया। मरीम नवाज़ ने तकरीर करनी शुरू कर दी, जिससे ये तासुर मिला कि अब उन्होंने जो है वो अपनी गद्दी के उत्ते मरीम नवाज़ को बिठा दिता है। बता दिया है कि मेरे जानशीन मेरा यानी कि मेरी जानशीन जो है वो ये है, ये सियासी जानशीन की बात हो रही है। तो लोग इस तरह की डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन असल बात ये है कि मियाँ नवाज शरीफ उस दिन भी तकरीर की और उसके बाद भी वो किसी जगह पर कोई ऐसी बात सामने नहीं आ रही कि मियाँ साहब ये बता रहे हो कि भैन आ फार्मूला है तो ये अमल करके असी पाकिस्तान के हालात जड़े ने वो ठीक कर देंगे। कोई ऐसी चीज़ तो होनी चाहिए ना जी, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो 3 बार का वज़ीर आज़म है और चौथी बार वो वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। तो खुफिया वालों की रिपोर्ट के मुताबिक वो नंबर 1 पर आ रहे हैं। वो क्या रिपोर्ट है वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ, लेकिन अभी ये गुजारिश है कि मियाँ साहब जो है वो कोई भी फार्मूला नहीं दे पा रहे, नुस्खा कीमिया कोई नहीं दिता हुण तक कि जनाब सहज तरीके दे नाल इस पाकिस्तान को क्राइसिस दे विचों कढ़ लांगे। बिलावल भुट्टो जरदारी मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान का वाहिद लीडर है। आपके इनके ख्यालात से या मेरे ख्यालात से इख्तलाफात कर सकते हैं, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी वाहिद लीडर है इस वक्त पूरे पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर जो अपने 10 नकाती फार्मूला जो उन्होंने मंशूर दिया है उस पर खुल के बात करता है। कल उनका एक इंटरव्यू हुआ, परसों उनका एक इंटरव्यू हुआ जियो न्यूज़ के ऊपर, शहजाद इकबाल साहब ने किया। उस इंटरव्यू को मैंने बड़े गौर से सुना। बिलावल भुट्टो जितना कॉन्फिडेंट है और जिस तरीके से उन्होंने अपने मुआशी फार्मूले को पेश किया है वो पता नहीं प्रैक्टिकली कितना मुमकिन होगा। ये तो जो तुम डेंगे च उतरोगे उदों ही पता लगेगा, उस तो पहले तो तुम बड़का ही मार सकते हो ना। पता तो तब चलेगा ना जब आप जाएंगे तो अगों IMF के लोग बैठे होंगे, इधरों जनाब पेंशन वाले के खर्चे आ रहे होंगे, उधरों जनाब बिजली के रोले होंगे, पेट्रोल नहीं लभ रहा होएगा, अमन अमान की सूरत हाल होगी। इस तरह हड़तालां शुरू होनगियां, जनाब साढ़े नोट वधाओ, पैसे वधाओ, सरकारी मुलाजम होंगे, स्टील मिल बेचेंगे नहीं बेचेंगे, ये सारे मामलात तब पता चलेगा जिस वक्त आप वहाँ पर जाकर बैठे होंगे। अभी तो दूर से बैठकर जो है वो बातें ही हो सकती है ना, लेकिन वो अपना फार्मूला पेश कर रहे हैं और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे हैं। मैं एक बात उन्होंने जो पहली बार की है वो ये कि उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ को जड़ा ना जी गिट्टों लेने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि पनामा से अकामा निकाल कर मियाँ नवाज शरीफ को नाअहल करना तो एक मतलब फ्रॉड था। और उनके कहने का मतलब ये था कि वो 2 नंबरी की गई थी, लेकिन पनामा था तो हकीकत ना, और फ्लैट तो वहाँ पर मौजूद हैं और मियाँ नवाज शरीफ इन्हीं में जाकर रहते रहे हैं और उनकी रसीदें भी नहीं देते कि एक कित्थों आया। वो तो अपनी जगह पर मौजूद है ना, वो तो सारी दुनिया का स्कैंडल था, वो तो किसी खान साहब ने नहीं बनाया, वो तो किसी ISI ने नहीं बनाया। ये बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो बात कर रहा है, जिसका मतलब ये है लुबे लबाब जो मैंने निकाला ये है कि
اگر میں نون لیگ نال دوبارہ اتحاد کراں تو میرے لیے ڈب مرن دا مقام ہے۔ وہی گلاں دا جڑا مطلب ہے۔ تو حضور بات یہ ہے کہ اگر بلاول بھٹو زرداری یہ بات کہہ رہے ہیں تو انہوں نے جو لندن کا فلیٹ کا ذکر کیا ہے تو اس کا مطلب وہ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اسی انہاں نال نہیں بہنا جو مرضی ہو جائے۔ تو حالات جو ہیں وہ ٹینس ہوتے جا رہے ہیں میاں نواز شریف کے لیے، مگر میاں صاحب دی ایک چپ تے 100 سکھ والا سین چل رہا ہے۔ وہ جڑے نے پائن انج سکون.com کر کے بیٹھے ہوئے اس طرح سے ایکٹیویٹی نہیں کر رہے ہیں جس طرح سے کی جانی چاہیے۔ شہباز شریف بھی اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے، حمزہ شہباز بھی اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے، صرف مریم نواز ہے جو ایکٹیو ہے، اور مخالفین جو ہیں وہ 500 گلاں کر رہے ہیں۔ پتہ نہیں اب کیا سین ہے، لیکن میں آپ کے ساتھ اب وہ رپورٹ شیئر کرنے لگا ہوں۔ اس رپورٹ کے کچھ مندرجات شیئر کرنا چاہتا ہوں جس کو آپ خفیہ والوں کی رپورٹ کہہ سکتے ہیں، جو کہ یہ سمجھ لیں کہ مشترکہ طور پر تیار کی گئی ہے۔ پاکستان کے اندر جو ہمارے سویلین ادارے ہیں نا، سیکیورٹی کے سے ریلیٹڈ اور ادروائز وہ سیاسی صورتحال پر نظر رکھتے ہیں۔ اگر کوئی کہتا ہے نا کہ وہ نہیں رکھتے تو پائے نا وہ جڑا وہ جھوٹ بولتا ہے۔ انگریز کے دور سے یہاں پر پولیٹیکل معاملات پر نظر رکھنے کے لیے ادارے بنائے گئے اور وہ نظر رکھتے ہیں۔ جتنے بھی رپورٹرز ہیں جو بیٹ میں رپورٹنگ کرتے ہیں، مطلب پولیٹیکل بیٹ میں، ان سب کے ساتھ وہ رابطے میں ہیں اور پوچھتے رہتے ہیں کہ فلاں جگہ پر کون آیا سی تو فلاں جگہ پر کون آیا سی۔ نہ صرف یہ کہ یہ پاکستان میں بلکہ انڈیا میں بھی ایسا ہی ہے، بنگلہ دیش میں بھی ایسا ہی ہے، حالانکہ یہ امریکہ میں بھی ایسے ہی ہے۔ جہاں جہاں پر برطانیہ راج کر کے گئے ہیں، ان 54 ممالک میں یہ 54 ممالک بنتے ہیں، ان سب میں جو ہے وہ خفیہ والے جڑے نا جی وہ خفیہ کاروائیاں کیتی رکھ دیا، دخل اندازی کرے نہ کرن، لیکن وہ رپورٹ رکھ دے ضرور نے۔ تو ان کی جو رپورٹ ہیں 2-3 اداروں نے مل کر کی ہے، اس کے کچھ مندرجات جو ہیں وہ مجھ تک پہنچے ہیں، وہ میں آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں۔ اور ان کے مطابق یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی جو پارٹی مسلم لیگ نون پہلے نمبر پر آئے گی پورے پاکستان کے اندر، اور پنجاب کے اندر خاص طور پر وہ جو ہے وہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ 85 سیٹس لے کر جا سکتی ہے۔ یعنی پنجاب میں 141 ٹوٹل جنرل سیٹیں ہیں، تو ان میں سے 85 جو ہیں وہ مسلم لیگ نون لے کر جا سکتی ہے۔ یہ خفیہ والوں کی رپورٹ ہے۔ پھر سندھ، KPK اور بلوچستان سے یہاں سے وہ کہتے ہیں کہ کل ملا کے کوئی 25 کے قریب سیٹیں ہیں جو مسلم لیگ نون لے کر جائے گی، اور جو دوسرے نمبر پر پارٹی آئے گی وہ ہوں گے آزاد امیدوار۔ یعنی پنجاب کے اندر جو دوسرے نمبر پر آئے گی نا وہ پارٹی، وہ ہوں گے آزاد امیدوار، یعنی بغیر کسی پارٹی کے جو امیدوار ہیں وہ ہوں گے۔ ہاں، تیسرے نمبر پر جو ہے وہ پیپلز پارٹی آئے گی، اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے یہ ان کا کہنا ہے کہ جناب 15 سیٹیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی پنجاب سے لے کر جائے گی۔ جنوبی پنجاب، سینٹرل پنجاب، شمالی پنجاب اور سارا پنجاب جو ہے وہ رلا کے 15 سیٹیں قومی اسمبلی کی وہ لے کر جا سکتی ہے۔ یہ ان کا ایک آئیڈیا ہے۔ یہ جو وہ کہتے ہیں نا کہ جاسوسی، وہ دے مطابق انج ہے گا۔ اب ظاہر ہے کہ پیپل پارٹی اگر 15 سیٹیں لے گئی تو بڑی گل ہے، آپس کی گل ہے۔ یہ انہوں دیاں جڑیاں ٹوٹل پورے پنجاب میں سیٹاں نا پچھلے الیکشن میں 7 سن، کہ ہوں ڈبل فگر ہو گیا۔ تو یہ ہے معاملہ۔ اب اس میں ایک چیز جو ہے وہ بڑی الارمنگ ہے، اور وہ مسلم لیگ نون کے لیے الارمنگ یعنی خطرے کی گھنٹی ہے۔ خطرناک بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ 40% اگر ٹرن آؤٹ بڑھا، 40% سے اگر ٹرن آؤٹ بڑھا تو مسلم لیگ نون خطرے میں آ جائے گی۔ ٹرن آؤٹ کم رہے گا، 40% تک رہے گا، تو پھر نون لیگ جو ہے وہ پہلے نمبر پر ہے۔ اگر 40% سے آگے گیا تو حالات جو ہیں وہ نون لیگ کی فیور میں نہیں رہیں گے، خراب ہو جائیں گے۔ ایک انتہائی اہم بات جو ہے وہ کان کھول کر سن لیں، وہ یہ الیکشن ڈے جس نے سنبھال لیا وہ جیت جائے گا، اور الیکشن ڈے کے اوپر جو ہے وہ کوئی دھاندلی نہیں ہوگی۔ انج نہیں ہوئے گا کہ 22,000 والوں نے 2200 کر دو، انج نہیں ہوئے گا۔ الیکشن ڈے سنبھالنا ہوگا، الیکشن ڈے جس نے سنبھال لیا وہ پارٹی جیت جائے گی۔ یہ میرے پاس انفارمیشن تھی جو میں نے آپ تک پہنچا دی۔ فی الوقت اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔